बाप और बेटा और रूह कुद्दुस के नाम पर आमीन। जिंदा खुदावंद का जिंदा कलाम। तकवीन की किताब उसका 43 बाप। यकूब के बेटों का दूसरा सफर। और जमीन पर बड़ा सख्त काल था, और जब वो गल्ला जो वो मिस्र से लाए थे खा चुके, तो उनके बाप ने उनसे कहा कि फिर जाओ और हमारे लिए थोड़ा गल्ला खरीद के लाओ। तब यहूदा ने उसे कहा कि उस मर्द ने तकीद से हमें कहा था कि तुम बगैर उसके कि तुम्हारा भाई तुम्हारे साथ हो मेरा मुंह ना देखोगी। इसलिए अगर तू हमारा भाई हमारे साथ भेजता है तो हम जाएंगे और तेरे लिए गल्ला खरीद कर लाएंगे, और अगर तू ना भेजे तो हम नहीं जाएंगे, क्योंकि उस मर्द ने हमसे कहा कि जब तक तुम्हारा भाई तुम्हारे साथ ना हो तुम मेरा मुंह ना देखोगे। तब इस्राएल ने कहा कि तुमने मुझसे ये बदी क्यों की कि उस मर्द से कहा कि हमारा एक और भाई है। वो बोले कि उस मर्द ने हमारा और हमारे घराने का हाल पूछा कि क्या तुम्हारा बाप अब तक जिंदा है, क्या तुम्हारा कोई और भाई है। तो हमने उसकी बात के मुआफिक उसे बताया। हम क्या जानते थे कि वो हमें कहेगा कि अपने भाई को ले आओ। तब यहूदा ने अपने बाप इस्राएल से कहा कि लड़के को मेरे साथ भेज के हम उठें और जाएं, ताकि हम और तू और हमारे सब बच्चे जिंदा रहें और मार ना जाएं, और मैं उसका जामन हूं। तू मेरे हाथ से उसे तलब करना। अगर मैं उसे तेरे पास ना लाऊं और तेरे सामने ना बिठाऊं तो मैं हमेशा तक तेरा गुनहगार हूँगा, क्योंकि अगर हम देर ना करते तो अब तक दोबारा वापस आ गए होते। तब उनके बाप इस्राएल ने उन्हें कहा कि अगर ये ऐसा ही है तो यूं करो कि इस मुल्क के उमादा मेवों में से अपने बोरों में रख लो और उस मर्द के लिए हदिया ले जाओ। कुछ रोगन, बलसान, कुछ शहद, कुछ कनायत और धुना और पिस्ता और बादाम और दुगनी नगदी अपने साथ लो, और वो नगदी जो तुम्हारे बोरों के मुंह में रखी हुई आई अपने साथ ले जाओ, शायद कि ये गलती से हुआ हो। अपने भाई को भी लो, उठो और फिर उस मर्द के पास जाओ, और खुदाए कादर उस मर्द को तुम पर मेहरबान करे, ताकि वो तुम्हारे दूसरे भाई और बिन्यामीन को छोड़ दे। अगर मैं बेटों से मरहूम रहूं तो रहूं। तब उन्होंने वो हदिया लिया और दुगनी नगदी अपने साथ ली, और बिन्यामीन को भी साथ लिया, और उठे और मिस्र को उतरे और यूसुफ के आगे जाकर खड़े हुए। जब यूसुफ ने बिन्यामीन को उनके साथ देखा तो उसने अपने घर के दरोगा से कहा कि इन मर्दों को घर में ले जा और कुछ ज़िबा करके खाना तैयार कर, क्योंकि ये मर्द दोपहर को मेरे साथ खाना खाएंगे। उसने जैसा यूसुफ ने फरमाया था किया, और उन्हें यूसुफ के घर में लाया। तब वो डरे कि यूसुफ के घर में लाए गए, और उन्होंने कहा कि नगदी के सबब से जो हमारे बोरों में गई हम यहाँ लाए गए हैं, ताकि वो हमारे लिए एक बहाना ढूंढे और हम पर सख्ती करे और हमें पकड़े और गुलाम बनाए और हमारे गधों को छीन ले। तब वो घर के दरोगा के पास आए और घर के दरवाजे पर
اس سے کہنے لگے جناب برائے کرم ہماری بات سنیں، پہلی مرتبہ جب ہم غلہ خریدنے آئے تھے تو یوں ہوا کہ جب ہم نے منزل پر اتر کے اپنے بوروں کو کھولا تو دیکھا کہ ہر ایک کی نقدی اس کے بورے کے منہ میں ہے۔ ہماری نقدی پوری تھی، لہذا ہم اسے واپس لائے، نیز ہم اور نقدی بھی غلہ خریدنے کو لائے ہیں، اور ہم نہیں جانتے کہ ہماری نقدی کس نے ہمارے بوروں میں رکھ دی۔ اس نے کہا تمہاری سلامتی ہو، نہ ڈرو، تمہارے خدا اور تمہارے باپ کے خدا نے تمہیں بوروں میں تمہیں خزانہ دیا، تمہاری نقدی مجھے مل چکی۔ پھر وہ شمعون کو ان کے پاس نکال لایا، اور اس نے ان مردوں کو یوسف کے گھر میں لا کر پانی دیا، اور انہوں نے پاؤں دھوئے، اور اس نے ان کے گدھوں کو چارہ ڈالا۔ پھر انہوں نے یوسف کے لیے جسے دوپہر کو آنا تھا ہدیہ تیار کیا، کیونکہ انہوں نے سنا کہ وہ وہیں کھانا کھائے گا۔ اور جب یوسف گھر میں آیا تو وہ ہدیہ جو ان کے پاس تھا وہ اندر لائے اور زمین تک اس کے آگے جھکے۔ اس نے ان کی خیر و عافیت پوچھی اور کہا کہ کیا تمہارا بوڑھا باپ جس کا ذکر تم نے کیا تھا اچھی طرح سے ہے؟ کیا وہ اب تک زندہ ہے؟ انہوں نے جواب میں کہا کہ تیرا خادم ہمارا باپ خیریت سے ہے اور ہنوز زندہ ہے۔ پھر وہ جھک کر اس کا ادب بجا لائے، اور اس نے اپنی آنکھ اٹھائی اور اپنے بھائی بنیامین اپنی ماں کے بیٹے کو دیکھا اور کہا کہ تمہارا سب سے چھوٹا بھائی جس کا ذکر تم نے مجھ سے کیا یہی ہے، اور کہا اے میرے فرزند خدا تجھ پر مہربانی کرے۔ تب یوسف نے جلدی کی کیونکہ اس کا دل اپنے بھائی کے لیے بھر آیا، اور اس نے چاہا کہ روئے، اور وہ کمرے میں گیا اور رویا۔ تب اس نے منہ دھویا اور باہر نکلا اور اپنے آپ کو ضبط کیا اور کہا کہ کھانا لاؤ، اور وہ اس کے لیے اور ان کے لیے اور مصریوں کے لیے جو اس کے مہمان تھے الگ الگ کھانا لائے، کیونکہ مصر کے لوگ عبرانیوں کے ساتھ کھانا نہیں کھاتے۔ مصری اسے مکروہ جانتے ہیں، اور وہ ان کے سامنے اپنے اپنے رتبہ کے موافق بٹھائے گئے۔ تب وہ تعجب سے ایک دوسرے کو دیکھنے لگے، اور اس نے اپنے آگے سے کابین انہیں دی، لیکن بنیامین کا حصہ 5 گنا تھا، اور انہوں نے اس کے ساتھ پیا اور خوش ہوئے۔ آمین۔ خداوند کا پاک کلام کا پڑھا اور سنا جانا باعث برکت ہو۔ خداوند تیرا شکر ہو۔ آمین۔